अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सियासत डॉट पी के देख रहे हैं। सोहाब बरकत आपसे मुखातिब है। जमील फारूकी साफियों के ऊपर एक और तशद्दुद की एक अलामत बने, जिन्हें उनके बकौल नंगा करके उन्हें टॉर्चर किया गया। मियाँ अली अशफाक साहब उनके लॉयर हैं। ये एक ऐसे एडवोकेट हैं पाकिस्तान के जो तमाम तर साफियों के साथ खड़े हो जाते हैं जब भी किसी भी तरह का उनके ऊपर तशद्दुद होता है। अशफाक साहब अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, थैंक यू। गुड न्यूज़, जमील फारूकी साहब रिलीज हो गए हैं आज। Yes, I can confirm that Alhamdulillah he has been released from Rawalpindi Adiala jail जी और अभी कुछ देर पहले he has reached to his office हाँ जो उनका चैनल का है, and now I mean he is not only with his family, जी some of the members of his family, but as well as his journalistic family. ठीक है। तो आपको सर क्या क्या महसूस हुआ? ये सारा केस क्या था? ये क्यों बनाया गया था? इससे हासिल क्या करना चाह रहे थे और इतना डिले क्यों करवाया गया जमानत के मामला को? It's a very important question. देखें, apparently we have been experiencing कि पाकिस्तान में एक मर्तबा फिर जी I would not go into the details of the different political governments and eras, but once again the journalism is under attack in Pakistan. Those at the helm of affairs, they want कि journalism उनकी मर्जी के मुताबिक हो, opinions, news, उसको frame ऐसे किया जाए, उसको सर्कुलेट ऐसे किया जाए, ब्रॉडकास्ट ऐसे किया जाए जो कि हेल्प ऑफ अफेयर्स पे अथॉरिटीज हैं उनको सूट करे, उनकी एग्जिस्टिंग पॉलिसीज को सूट करे। एंड आई थिंक सेफली वी आर एबल टू मेक एन ओपिनियन कि जब इस तरह के हालात हों तो फिर इंडिपेंडेंस, इम्पार्शियलिटी और जो अनबाइस्ड एटीट्यूड किसी भी सहाफी का और जर्नलिज्म का जो फंडामेंटल रिक्वायरमेंट है वो कॉम्प्रोमाइज होती हैं। So मैं हमेशा यही देखता हूँ, I mean we have seen the victimization of very many number of anchor persons, journalists, कुछ जो हैं उनको ऑफर कर दिया गया, कुछ को नौकरी से निकाल दिया गया। लो डोज I would consider not a low dose, but जो हेल्प ऑफ अफेयर्स हैं उनकी नजर में ये लो डोज है। जो हाई डोज है वो ये है कि फेक FIRs बना दी जाएं वन वे और दी अदर, कोई तमाम की तमाम उस एंकर पर्संस की या सहाफी की पूरा कैरियर देखा जाए, कुछ को चीजें तो ढूंढी जाएं। भगा दिया गया। लेकिन मियां अली साहब एक चीज बताएं कि जो जमील फारूकी साहब ये कितने दिन कस्टडी में रहे बेसिकली? सो प्रिसाइजली ये 21st को अरेस्ट हुए थे कराची से। ठीक है। एंड ही वाज प्रोड्यूस्ड, हाँ कराची में ही वाज प्रोड्यूस्ड बिफोर द कोर्ट ऑन 22nd कराची में 22nd को इनको प्रोड्यूस किया गया और 23rd को ये इस्लामाबाद में इनको फॉर्मल फिजिकल रिमांड के लिए प्रोड्यूस किया गया। चूंकि जो कराची से फिजिकल रिमांड सीख किया गया दैट इज कॉल्ड ट्रांजिटरी रिमांड, तो लॉ में वो टाइम पीरियड कस्टडी का कंसिडर नहीं होता। सो हम 23 से आई मीन फॉर्मल अरेस्ट 21st की है, अदालत के सामने जो कॉम्पिटेंट कोर्ट थी इस्लामाबाद की उसमें 23rd को प्रोड्यूस किया गया, जिसके बाद 6 दिन का रिमांड दिया गया। पहले इस्लामाबाद पुलिस ने 4 डेज का रिमांड लिया जिसमें उन्होंने सेफली कंक्लूड किया कि उनकी तो जुरिस्डिक्शन ही ना है। सो ये मेरा डे 1 से इस केस में कंसिस्टेंट लीगल ओपिनियन रहा और प्रोफेशनली मैं इस केस में जो है वो आई हैव मेड एन ओपिनियन ऑन द बेसिस ऑफ द FIR, जो मटेरियल कलेक्ट किया, जो स्टेटमेंट ऑफ विटनेसेस थे, जिस बेसिस पे उसको कंटेंट पे उसका रिटन ट्रांसक्रिप्ट हमने एनालाइज किया, उसको देखा कि ये केस एक फौजदारी केस यानी कि क्रिमिनल केस किसी भी तरह बनता ही ना है। अंडर नो सर्कमस्टेंसेस आप अगर तमाम चीजों को भी वेल अप्रिशिएट कर लें कानून की नजर से तो ये क्रिमिनल ऑफेंस नहीं बनता। लेकिन अनफॉर्चुनेटली आई वुड कॉल इट सम काइंड ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव मैनेजमेंट। एक प्रॉब्लम ये भी थी कि हमारे अदालती निजाम में अभी समर वेकेशंस चल रही हैं, तो हमें सिर्फ 6 दिन में 5 डिफरेंट ऑनरेबल मैजिस्ट्रेट्स डिफरेंट के सामने अपेयर होना पड़ा। 4 डेज का रिमांड पुलिस का था, सब्सिक्वेंटली फिर 2 डेज FIA ने एक नया मुकदमा दर्ज किया, अपनी उनकी केस ट्रांसफर उन्हें हो गया, एक दिन उसमें कोर्ट प्रोसीजर्स में जो है वो एग्जॉस्ट हो गया एंड सब्सिक्वेंटली FIA ने फिर फॉर्मली जिस केस में इस वक्त वो अरेस्टेड है वो FIA का केस है आप, और उसमें 2 दिन के फिजिकल रिमांड के बाद हमने उसको सक्सेसफुली कंटेस्ट करके जुडिशियल कस्टडी में भिजवाया और फिर उसकी बेल फाइल की। जी अच्छा ये बताएं कि जो उनके ऊपर तशद्दुद हुआ, अब जो खुद वो कहते रहे कि उन्हें नंगा किया गया, चपेड़े मारी गई, ये पहले दिन 21 तारीख के वाकयात थे या फिर उसके बाद उनके साथ ये तशद्दुद किया गया? आप ने दुरुस्त निशानदेही की, चूंकि अरेस्ट उनकी है 21st को, पुलिस कस्टडी में 21st को गए हैं, तो ये जो वकूआ हुआ है उनके साथ
that is in between 21st and 22nd, यानी कि 21 के बाद जब 22 को उनको अदालत में पेश किया गया और उसके बाद 22 को ट्रेवल करके जब वो 23 को कराची से इस्लामाबाद आ रहे थे, तो ये 21 से 22 के दरमियान उनको जो है वो बरहना किया गया, नेकेड किया गया और उसी के साथ साथ उन पर तशद्दुद किया गया। अच्छा सर, दूसरी चीज मुझे ये बताएं कि जमील फारूकी साहब की जो स्टेटमेंट थी जो उस वीलॉग में उन्होंने कही है, वो शहबाज गिल के साहब के हवाले से थी और उसमें वो कह रहे हैं कि पुलिस ने उनके साथ एक उनका सेक्सुअल असॉल्ट किया है और वो अपनी खबर पर बात कर रहे थे। उस सारे आर्गुमेंट को आप कैसे देखते हैं? देखें, मैं हमेशा ये इट्स अ वेरी क्लियर थिंग, सो हमने सबसे पहले ये देखना है कि जर्नलिज्म में देयर इज समथिंग कॉल्ड न्यूज़ एंड देन देयर इज समथिंग कॉल्ड ओपिनियन। चाहे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान है, ये दुनिया की किसी भी डेमोक्रेटिक कॉन्स्टिट्यूशनल रिजीम में न्यूज़ अंडर नो सर्कमस्टेंसेस कैन बी स्टॉप्ड। यानी कि जमील फारूकी के मुताबिक जो न्यूज़ उसको इंफॉर्मेशन मिली वो उसने रिपोर्ट कर दी। न्यूज़ की नेचर कोई भी हो, किसी भी नौयत की हो, खबर रुक नहीं सकती। ये फंडामेंटल प्रिंसिपल है जर्नलिज्म का। और खबर के ऊपर सोर्स को कोई उन्होंने कोट किया जमील फारूकी साहब ने? देखें, सोर्स जो है वो मैं आपको बताऊं, आई एम अ प्रोफेशनल लॉयर। कॉन्स्टिट्यूशन मुझे भी एज अ प्रोफेशनल लॉयर इसको प्रिविलेज कम्युनिकेशन जो सा है उसकी प्रोटेक्शन देती है। तो जर्नलिज्म में भी जो प्रोफेशनल जर्नलिस्ट हैं उनके पास ये एक स्पेशल प्रिविलेज होता है। उन्हीं की जो आपकी जो नेचर ऑफ आपकी प्रोफेशन है उसमें आपका ये प्रोफेशनल प्रिविलेज है कि you are not be quoting at any law any legal forum, यानी कि आप किसी भी लीगल फोरम पे अपना सोर्स बताने के पाबंद ना हैं। तो और अब मैं दूसरी बात ये बताता चलूं, सोर्स की बात तो उस वक्त होती कि जिस वक्त ये सारा मामला डॉक्टर शहबाज गिल का पब्लिक डॉक्यूमेंटेड ना होता। आपने देखा डॉक्टर शहबाज गिल ने कोर्ट ऑफ लॉ में एक एप्लीकेशन दी, कोर्ट ऑफ लॉ ने इस पे ऑर्डर पास किया। सब्सिक्वेंटली उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में यही प्ली ली। इस ऑनरेबल इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक वेरी हाई पावर्ड एक कमीशन कॉन्स्टिट्यूट किया, डायरेक्शन दी मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर को कि आप एक रिटायर्ड ऑनरेबल जज ऑफ हाई कोर्ट के स्ट्रेट वे उन्हीं की चेयरमैनशिप के अंडर एक कमीशन कॉन्स्टिट्यूट करें और इसको प्रोब करें। और यही बात जो है वो नीचे उनके इसी बेसिस पे काउंसिल्स ने की और सब्सिक्वेंटली डॉक्टर शहबाज गिल ने ट्वाइस, वंस के जब वो फिजिकल रिमांड पे उनको पार्लियामेंट्री लॉजिस में ले जाया गया और अब्दुल कयूम सिद्दीकी साहब गालिबन जियो न्यूज से हैं और वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को फ्रीक्वेंटली रूटीनली रिपोर्ट करते हैं। उन्होंने डॉक्टर शहबाज गिल से क्वेश्चन पुट किया कि देयर आर न्यूज़ दैट यू हैव बीन सेक्सुअली अब्यूज्ड एंड सेक्सुअली असॉल्टेड, इज इट ट्रू? और मैं कोट करता हूं डॉक्टर शहबाज गिल की वीडियो देख के डॉक्टर शहबाज गिल को, he answered yes it's true and subsequently आपने ये भी देखा कि डॉक्टर शहबाज गिल ने 2 days आफ्टर इसकी पब्लिक क्लैरिफिकेशन भी दी कि नेचर ऑफ सेक्सुअल असॉल्ट और नेचर ऑफ सेक्सुअल अब्यूज क्या था, जहां पे उन्होंने उसकी नेचर को क्लैरिफाई किया। तो ये वो चीजें हैं जो वेल पब्लिकली वेल डॉक्यूमेंटेड है थ्रू यू नो द विजिबल रिप्रेजेंटेशन एंड स्टेटमेंट्स ऑफ डॉक्टर शहबाज गिल, उनके लॉयर्स की, कोर्ट ऑफ लॉ के ऑर्डर है और इसको पूरे पाकिस्तान के इलेक्ट्रॉनिक और सोशल मीडिया ने इसको कवर किया हुआ है। अब अगर यही बात जमील फारूकी ने कह दिया है तो देयर इज नथिंग, नो हार्म इन इट, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। इट्स अ वेरी वेल डॉक्यूमेंटेड न्यूज़ और इसका सोर्स जो आपने पूछा मैंने आपको उसका पर्टिनेंट आंसर कर दिया कि ये पब्लिक डॉक्यूमेंटेड न्यूज़ थी। अगर ये डॉक्यूमेंटेड न्यूज़ है जो कि है हमें नजर आ रहा है, तो फिर जमील फारूकी साहब के उस कंटेंट कौन सी ऐसी लाइन थी जिसके ऊपर एतराजात थे और फिर किस बेसिस के ऊपर उन्हें एतराजात थे? देखिए, वो किसी भी जो जर्नलिस्ट का अपना एक एक्सप्रेशन है चीजों को एक्सप्लेन करने का और अपनी ऑडियंस को ट्रीट करने का। तो जमील फारूकी ने एक डिस्क्लेमर दिया सबसे पहले अपने वीलॉग में और कहा कि दिस इज अ स्टैटिक पीस ऑफ वीलॉग which is generally known as sarcastic pieces of vlog, यानी कि तंजो मजाक में उन्होंने कहा कि ये कैफियत है जिसको मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ और उस कैफियत में ही उन्होंने अपने उस कैफियत के अंदाज को जिसमें वो रूटीन में एक वीलॉग करते हैं उसी को उन्होंने एड्रेस करके रूटीन में वो अल्फाज इस्तेमाल किए कि जी बताया गया है कि डॉक्टर शहबाज गिल को पिछवाड़े पर जो सा है वो छितर मारे गए हैं और दूसरी बात ये है कि उनको डंडे जो सा इस्तेमाल किए गए हैं मिर्चें लगा के and all those things। अब ये मैं अगर इसको जो उनके वीलॉग का मैंने रिटन ट्रांसक्रिप्ट बनाया और कोर्ट में प्रोड्यूस किया और एक एक लफ्ज पढ़ा और अदालत को लेन आफ्टर लेन पढ़ के बताया
کہ میں اور کورٹ آف لا اور پروسیکیوٹر اور آئی او سب مل کے کوشش کرتے ہیں, اینڈ دس از فرام دی پرسپیکٹو آف پروسیکیوشن, دو کہ میں ڈیفینس لائر ہوں, لیکن میں نے ان کو کوشچن دیا اور کنسیشن دی کہ چلیں دیکھتے ہیں ہم اس کو کہ پروسیکیوٹنگ اینگل سے کنزرویٹو ویو لیتے ہیں, ہم لبرل ویو اس کا نہیں لیتے, تب بھی کوشش کرتے ہیں کہ کیا لینگویج میں کوئی ایک ایسا لفظ ہے جو پاکستان پینل کوڈ یا پریونشن آف الیکٹرانک کرائم ایکٹ 2016 جس کو ہم پیکا ایکٹ کہتے ہیں اس کی کسی بھی پروویژن کے اندر فال کرتا ہے یا اپلیکیبل ہے. سو دی آنسر واز ویری سمپل کہ کوئی ایسی چیز نہیں ہمیں ملی جس کی بیسس پہ ہم اس چیز کو ازیوم کریں یا اس چیز پہ اپنا اوپینین دیں کہ کسی بھی قسم کا کوئی offense constitute ہوا. مور اوور the most important thing is کہ یہ بھائی اسلام آباد پولیس جو ہے وہ اس کی اگریو پارٹی بن کے سامنے آئی ہے. اور بھائی اسلام آباد پولیس از اے پبلک انسٹیٹیوشن, یہ پبلک آفیسرز ہیں, پبلک سرونٹس ہیں جو کہ پبلک کے ٹیکس پیئر منی سے چلتا ہے, اور کوئی بھی میل ٹریٹمنٹ یا آپ کی میل پریکٹسز یا آپ کی کرپٹ یا ابیوسو پریکٹسز میں مس یوز آف اتھارٹی اور ابیوز آف اتھارٹی پہ اگر پبلک کامنٹ نہیں کرے گی, لائرز نہیں کریں گے, جرنلسٹ نہیں کریں گے, تو کون کرے گا؟ اور یہ پہلی مرتبہ ایک ڈینجرس پریسیڈنٹ سیٹ کیا ہے کسی پبلک انسٹیٹیوشن نے کہ اپنے اوپر گڈ فیتھ میں فیئر کرٹیسزم جو ویل ڈاکومنٹڈ ہے اس کو بھی وہ برداشت نہیں کر سکے, اور اس پہ انہوں نے ایک ایف آئی آر درج کرائی ہے. تو کورٹ آف لا نے رائٹلی اس کو کائنڈلی اور ویری رائٹلی بیل گرانٹ کیا ہے. I was hopeful کہ اس کو کورٹ آف لا ڈسچارج کرتی, but nevertheless I can assure you as a student of law, nothing but the student of law, I can assure you کہ اس کیس میں یہ جمیل فاروقی آنریبلی جو ہی اگر ایف آئی اے نے انویسٹیگیشن کنکلوڈ کر کے اس کا چلان جمع کرایا اور اگر یہ کیس ٹرائل پہ گیا تو جمیل فاروقی انہی کیسز اسی کیس میں ایز سون ایز پاسبل اس کو کلین ایکویٹل ملے گی, یعنی کہ اٹ از اے کلاسیکل کیس آف کلین ایکویٹل. کلین ایکویٹل. میاں علی اشفاق صاحب, اب آپ سے میں بطور لیگل مائنڈ ایک سوال پوچھنا چاہ رہا ہوں, اور اس معاشرے کا حصہ, ایک پڑھا لکھا اس معاشرے کا حصہ, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ انٹینٹ کیا تھی, سوچ کیا تھی جمیل فاروقی کے اوپر کیس بنا کر ڈرانا اور اسے ایک ایگزامپل بنانے کی؟ دیکھیں, یہ پہلی مرتبہ ڈینجرس پریسیڈنٹ سیٹ کیے گئے ہیں, جیسا کہ میں نے پہلے آپ سے گزارش کی ہے کہ ایک جرنلزم از انڈر سیریس اٹیک ان پاکستان. چینلز جو ہیں وہ اپنی مرضی سے جو ہیلم آف افیئرس پہ اتھارٹیز ہیں ان کو منور کر رہی ہیں, ایڈمنسٹریٹو مینپولیشن کر رہی ہیں, ایڈمنسٹریٹو مینجمنٹ کر رہی ہیں, اپنی مرضی کی رائے اور اپنی مرضی کی خبر لگوائی جا رہی ہے. جمیل فاروقی از ون پیس آف اے بگر پکچر. آپ نے پہلے عمران ریاض خان کو ایکسپیرینس کیا, پھر آپ نے عارف حمید بٹی صاحب کو دیکھا, آپ نے ارشد شریف صاحب کو دیکھا, آپ نے صابر شاکر صاحب کو دیکھا, آپ نے جمیل فاروقی دیکھ لیا. میری اطلاعات ہیں, اب آپ نے مجھ سے کائنڈلی جو ہے ایز اے جرنلسٹ اس پہ مزید جو ہے وہ پش نہیں کرنا, given your ethics of journalism, میری اطلاعات ہیں کہ the list is continuing, ابھی جو لسٹ ہے وہ کنٹینیو ہے, اور اسی بیسس پہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پورا کا پورا ہمارا جو کرمنل جسٹس سسٹم ہے اور جو ایڈمنسٹریٹو اتھارٹیز اپنی پاورز کو ابیوز اور مس یوز کر رہی ہیں, یہ اٹ از ایٹ این انپریسیڈنٹڈ لیول, اور یہ مزید بھی جو ہے وہ اٹیک کیا جائے گا خدا نہ خواستہ. اگر یہ لسٹ کنٹینیو ہے تو آپ کیا سمجھتے ہیں اگلے نمبرز کس کے ہیں؟ نہیں, یہ میں نہیں بتا سکتا, میں نے آپ کو پہلے کہا ایٹ دا کاسٹ آف کانفیڈینشیلٹی. میں نے آپ کو اسی لیے کیونکہ I would just share it with you. 12 years back I was able to do my MSc in Mass Communication, so I am one of the student of journalism, but I've never practiced journalism because I'm a practicing professional lawyer for the last almost 13 years. تو میں اس سائڈ پہ آگے ہوں, میں نے کیا نہیں, but nevertheless میں نے آپ سے یہ شیئر کر دیا. جمیل فاروقی صاحب سے ہماری ملاقات نہیں ہوئی. ون لاسٹ کوسچن, ان کا اسٹیٹ آف مائنڈ کیا ہے اس وقت, فریم آف مائنڈ کیا ہے؟ ہاں, اس وقت لیٹلی دیکھیں he has been through a very serious process. میں نے عدالت میں بھی بار بار اس کو آرگو کیا تھا کہ یہ پورا فوجداری کرمنل جسٹس سسٹم جو ہے نا یہ ننگا ہو گیا ہے, یہ برہنا ہو گیا ہے. دیکھیں آرٹیکل 14 آف دا کانسٹیٹیوشن از ویری کلیئر. جو کانسٹیٹیوشن آف پاکستان نے کسی بھی شہری کو حقوق دیے ہیں اس میں سے جو سب سے سپریم رائٹ ہے, ایز پر دی لیٹسٹ پبلک ایڈریس آف دی آنریبل جسٹس سید منصور علی شاہ صاحب, and I quote him کہ right of a dignity of a person is a non-negotiable right given to him by the constitution. تو یہ کسی بھی طرح نا یہ ہو نہیں سکتا, کسی بھی صورت تصور بھی نہیں کیا جا سکتا کہ آپ رائٹ آف ڈگنیٹی آف اے پرسن جو ہے اس کو وائلیٹ کر دیں. تو جمیل فاروقی کا رائٹ آف ڈگنیٹی جو ہے اس کو وائلیٹ کیا گیا, ابیوز کیا گیا, اس کو برہنہ کیا گیا. اس کے بعد میرے معاشرے میں, اسلامک سوسائٹی میں جہاں اسلام پردے کا حکم دیتا ہے اور پوری کوشش کرتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ جسم کو ڈھانپا جائے, یہاں پہ
عدالتی آئینی اور اسلامی جو ہے وہ ہماری جو فلسفی ہے یا جو اس کی ٹیچنگ ہے یا پریچنگ ہے اس کو وائلیٹ کیا گیا. اس کے باوجود یہ بڑا مشکل ہے. یہ ہو سکتا ہے خدا نخواستہ کہ کوئی چھوٹے ذہن کے لوگ یا کوئی غلط سوسائٹی کے لوگ جو ہے جمیل فاروقی کو بلی کریں, کہ ہمارے معاشرے میں کوئی شخص پبلکلی کلیم کرے کہ دیکھیں مجھے برہنہ کر دیا گیا ہے. میں بار بار کہتا ہوں کہ یہ سوچیں کتنا پینفل پروسیس ہے کسی شخص کے لیے کلیم کرنا. انسان پل پل جیتا ہے, پل پل مرتا ہے, اسی شرم اور جھجک میں ہی جو ہے نا وہ زندگی گزارتا ہے کہ پبلک مجھے اپنے تصوراتی خیالات میں برہنہ دے کے کیا سوچے گی اور میں کیسے کلیم کروں گا. تو آپ دیکھیں اس کی اسٹیٹ آف مائنڈ جو ہے وہ کتنا سیریس افیکٹ ہوئی ہے. نیورتھلیس آئی کوڈ ٹیل یو, میں نے اور اس کی فیملی کے چند ریپرزینٹیٹو نے, اس کی جو چینل کی مینجمنٹ ہے, ان سب نے مل کے اس کی بھرپور کاؤنسلنگ کی ہے. اللہ کا شکر ہے کاؤنسلنگ کے بعد we have seen the effects. He was having a low morale and now you know his morale and his public confidence is going to be restoring. انشاءاللہ آپ اس کو پہلے سے بہتر جو وہ شخص دیکھیں گے. اور اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے, آپ نے یہی چیز ڈاکٹر شہباز گل کے ساتھ دیکھی, یہی ان کے ساتھ دیکھی. مجھے امید ہے انشاءاللہ کہ اب کانفیڈنس اس کا ریسٹور ہوگا, ہو چکا ہے کسی حد تک, مزید بہتر ہوگا. اور کوئی بھی شخص اس کو زندگی میں ایز اے تھرڈ کلاس سٹیزن یا ایز اے پرسن ود لو کیلیبر جو ہے وہ بلی کرنے کی کبھی زندگی میں کوشش نہیں کرے گا اور اس کو موکری نہیں کرے گا. بیکاز خدا نخواستہ جب آپ کسی کے ساتھ موکری کرتے ہیں یا کسی کے ساتھ جو سے مذاق بناتے ہیں, اللہ نہ کرے کہ کبھی بھی خدا نخواستہ کسی شخص کو بھی کسی بھی جگہ کسی بھی حالات میں تکلیف کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. میاں علی اشفاق صاحب بات بڑی کلیئر یہ ہے کہ یہ جمیل فاروقی صاحب کو ننگا نہیں کیا گیا, یہ سسٹم خود ننگا ہوا ہے. اور ان کا پبلکلی اگر اس چیز کا اعتراف کرنا, یہ ان کی بہادری ہے, یہ ان کی دلیری ہے. اور ایک صحافی کو یا جرنلسٹ کو ایسا ہی ہونا چاہیے جو اس کے ساتھ بیتی ہے وہ بتائے. آپ کا بے حد شکریہ.